अच्छा जी, शहर है शहर इक़्तिदार और ख़बर है बड़ी मज़ेदार। ये तो आपको पता ही होगा कि हमारी जो अथॉरिटीज़ हैं, सिविलियन अथॉरिटीज़ हैं, उनके पास है एक कानून एमपीओ के नाम से, मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डिनेंस, और उसका इस्तेमाल करते हुए 9 मई के बाद से उन्होंने बार बार जो पीटीए के मुख्तलिफ लीडर्स थे और कारकुन थे उनको ये पकड़ के जेलों में डाल देते थे। अदालतें उनको छोड़ती थी, ज़मानतें देती थी, ये फिर उनको पकड़ते थे और वापस जेल में डाल देते थे। इसी हवाले से केस चल रहा था शहरियार अफरीदी का और शानदाना गुलजार जो पीटीआई की रहनुमा है। कोर्ट है जस्टिस बाबर सत्तार की, और केस ये चल रहा था, यानी जो कार्रवाई हो रही थी वो ये हो रही थी कि जो इस्लामाबाद के डीसी है, क्या उन्होंने अदालत की तौहीन की है या नहीं, क्या उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए या नहीं, क्योंकि ये डीसी इस्लामाबाद ही हैं जिनके हुक्म से बार बार एमपीओ के तहत इन लोगों को पकड़कर दोबारा से जेल में ठोंस दिया जाता था। तो इस हवाले से आज कार्रवाई हो रही थी ये शहरियार अफरीदी और शानदाना गुलजार के केस के हवाले से, और अदालत में हाजिर थे जनाब डीसी साहब इस्लामाबाद के। आज की कार्रवाई में क्या क्या हुआ है, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात तो यह है कि अदालत ने फैसला किया कि अगले हफ्ते डीसी साहब जो हैं इन पर और कुछ दीगर लोगों पर फर्द जुर्म आयद की जाएगी, यानी इन पर तौहीन अदालत का मुकदमा बाकायदा से चलाया जाएगा। इस हवाले से कोर्ट से ताज़ा तरीन क्या तफसीलात आ रही हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो ब्रेकिंग न्यूज़ यही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो डीसी इस्लामाबाद हैं उन पर अगले हफ्ते फर्द जुर्म आयद करने का फैसला कर लिया है कोर्ट ने। अदालत में कार्रवाई के दौरान डीसी ने जब 9 मई के हवाले से मुख्तलिफ शहरों में होने वाले वाक़यात का हवाला देना चाहा तो जस्टिस बाबर सत्तार ने उन्हें रोक दिया। उन्होंने कहा कि आप सिर्फ इस्लामाबाद की बात करें और अपने ऑर्डर पढ़कर सुनाएं। आप जो ऑर्डर एमपीओ वाले देते रहे हैं जिनके तहत पीटीए के मुख्तलिफ लोगों को पकड़कर जेलों में ठोंस दिया जाता रहा है, अपने वो ऑर्डर्स पर पढ़कर हमें सुनाएं। यहाँ पे डीसी साहब ने जस्टिस साहब को कहा कि सर आईबी यानी जो इंटेलिजेंस ब्यूरो है उन्होंने रिपोर्ट दी थी कि शहरियार अफरीदी जो है वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स पर हमला कर सकते हैं, कि शहरियार अफरीदी जेल के अंदर बैठकर अदालत पर हमले का मंसूबा कैसे बना रहे थे, इनकी मीडिया और मोबाइल तक रसाई थी। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको ये बता दूं कि ऐसा हो सकता है, ये मुमकिन है, ऐसा नहीं है कि ये मुमकिन नहीं है। जेल में बैठकर बहुत बड़े बड़े बदमाश जो होते हैं वो अपने, आपको पता है कि अपने रिंग चलाते हैं, अपने वो जो पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश जैसे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में तो ये बहुत आम सी बात है, लेकिन दुनिया के बहुत सारे दूसरे ममालिक जिन्हें हम डेवलप कंट्रीज़ कहते हैं वहाँ पर भी इस तरह के काम होते हैं। मसलन अमेरिका की जेलों में बैठकर बड़े बड़े जो रिंग लीडर्स हैं वो अपने रिंग चलाते हैं। इसके साथ साथ हम ये भी जानते हैं कि बहुत सारे बड़े बड़े जो पॉलिटिशियंस होते हैं जब उन्हें पकड़कर करप्शन के केसेस में जेल के अंदर ठोंस दिया जाता है तो वो जेल के अंदर बैठकर अपनी सियासत चला रहे होते हैं। और ये सारा काम होता कैसे है? ये होता है जेल का जितना अमला होता है उनके ताउन से। उनको रिश्वत दी जाती है, उनको पैसे लगाए जाते हैं, तो वो उनको मोबाइल भी प्रोवाइड करते हैं और दीगर सहूलियात भी। इसीलिए जस्टिस बाबर सत्तार ने इनसे सवाल किया कि चले ठीक है, अगर आपका ये दावा है कि शहरियार अफरीदी जेल के अंदर बैठकर इस तरह का कोई मंसूबा बना रहे थे, तो आप ये बताएं कि आपने जेल इंतज़ामिया के खिलाफ क्या कार्रवाई की है। यानी जाहिर सी बात है कि शहरियार अफरीदी बगैर जेल इंतज़ामिया के ताउन से तो ऐसा कुछ कर ही नहीं सकते। अच्छा, जस्टिस बाबर सत्तार ने जब ये सवाल किया ना डीसी से कि क्या शहरियार अफरीदी जब जेल में हैं तो उनकी मीडिया और मोबाइल तक रसाई थी, तो इस पर जो डीसी है उसने बड़ा इंटरेस्टिंग जवाब दिया। उसने कहा जी कि मेरी आंखें और कान जो हैं वो इंटेलिजेंस एजेंसीज है। क्या बात है, क्या बात है जनाब डीसी साहब की। इस पर फिर जज साहब ने अगला सवाल किया कि अच्छा ठीक है, मान लेते हैं आपकी जो आंखें हैं और आपके जो कान हैं वो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, आप बड़े तेज़ और शातिर बंदे हैं। अब ये बताएं कि अगर ऐसा कुछ हुआ है, ऐसी कोई प्लानिंग की है शहरियार अफरीदी ने, तो आपने जो जेल की इंतजामिया उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की है। यानी जिस भी किसी अदालत में, चाहे वो किसी भी लेवल की हो, चाहे वो लोअर कोर्ट हो यानी सेशंस कोर्ट हो, कोई हाई कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट हो, किसी भी लेवल पे आपने जो एमपीओज जो ऑर्डर आपने जारी करते रहे हैं वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ लोगों के हवाले से, क्या उनमें से कोई एक भी एमपीओ ऐसा है जो इनमें से किसी भी एक अदालत में गया हो, चैलेंज किया गया हो और वहाँ पे वो टिक पाया हो। तो जस्टिस बाबर सत्तार बेसिकली उसको डीसी को ये बावर करवाना चाह रहे थे कि उनकी तरफ से जितने भी इस किस्म के जो एमपीओज थे, इस किस्म के जो ऑर्डर्स थे डिटेंशन के, वो जारी किए जाते थे, वो जब भी किसी अदालत में जाते थे तो गैर कानूनी होने की वजह से वो अदालत उसे उड़ा कर रख देती थी। तो इसीलिए जस्टिस बाबर सत्तार ने इस हवाले से उनसे तफसीलात मांगी कि डिटेल दें आप ज़रा ये बताएं कि आपके जो एमपीओज हैं वो कितनी अदालतों में चैलेंज किए गए हैं और उनमें से कितने ऐसे हैं जो टिक पाए हैं, जिनको अदालतों ने माना है कि ये आपने ठीक यानी आप हक बजानब थे, आपने सही ये ऑर्डर्स जारी किए थे। लेकिन यहाँ पे एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है जस्टिस बाबर सत्तार ने। उन्होंने कहा डीसी साहब तफसीलात देने से पहले ज़हन में ये बात रखिएगा
کہ توہین عدالت کی سزا 6 ماہ جیل ہوتی ہے. یعنی اگر آپ نے دوبارہ سے اس ریکارڈ میں بھی کوئی 2 نمبری کی نا تو آپ زیادہ پھنس جائیں گے. پھر آپ کو توہین عدالت کا یہ جو کیس ہے اس سے آپ کا بچنا ناممکن ہو جائے گا. یہ بات انہوں نے واضح طور پر ایسے نہیں کہی کہ آپ نے اگر کوئی 2 نمبری کی تو آپ پھنس جائیں گے، لیکن ان کا اشارہ اسی طرف تھا. اچھا، ڈی سی نے عدالت کی اس کارروائی کے دوران کہا کہ انٹیلیجنس رپورٹس کے مطابق شہریار افریدی جیل میں ملنے کے لیے ان سے جو لوگ آتے تھے ان کو عمران خان کی رہائی کے لیے تشدد پر اکسا رہے تھے کہ آپ جائیں، جا کے سڑکوں پر جلاؤ گراؤ کریں، توڑ پھوڑ کریں تاکہ عمران خان جو ہے ان کو اتھارٹیز جو ہیں وہ رہا کر دیں. جب انہوں نے یہ بات کی تو جسٹس بابر ستار نے سوال کیا کہ کیا یہ جو لوگ ان سے ملنے آتے تھے اور ان کو یہ شہریار افریدی جو ہیں وہ اکسا رہے تھے تشدد پر، کیا آپ نے ان میں سے کسی ایک بندے کو بھی گرفتار کیا ہے؟ تو اس پر آئی جی صاحب نے فرمایا کہ جی ہم تو ماسٹر مائنڈ کے پیچھے جائیں گے. تو اس پر جسٹس بابر ستار نے کہا کہ فیصلہ کر لیں کہ ملک کو آئین کے تحت چلانا ہے یا کسی اور طرح سے چلانا ہے. انہوں نے کہا کہ اس عدالت کے سامنے جو کچھ پڑھا گیا ہے وہ پولیس سسٹم کا مذاق اڑا رہا ہے. ایس ایچ او سے سوال جواب کیے گئے تو ایس ایچ او نے کہا کہ جس رات کا یہ واقعہ ہے جس کی اس وقت بات ہو رہی تھی، وہ کہتے ہیں جی میری اسی رات پوسٹنگ ہوئی تھی وہاں پہ. تو اس پر جسٹس بابر ستار نے کہا کہ چلیں اس بات پر آپ کی جان تو چھوٹ گئی. پھر انہوں نے ڈی پی او صاحب سے پوچھا، ڈی پی او صاحب آپ بتائیں اس دن ایسا کیا ہوا تھا؟ اور ڈی پی او صاحب نے پتہ ہے کیا کہا؟ ڈی پی او صاحب نے کہا کہ میں جی اس دن چھٹی پر تھا. اچھا، ثاقب بشیر ہیں، کورٹ رپورٹر ہیں، بہت اچھی رپورٹنگ کرتے ہیں. انہوں نے بھی اس کیس کے حوالے سے جو ٹویٹس کی ہیں، تازہ ترین جو اپڈیٹس دی ہیں وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ذرا یہ بٹس اینڈ پیسز ہوں گے لیکن آپ کا مائنڈ ان کو خود سے ہی ترتیب دے لے گا اور ان کو جوڑ لے گا. باقی میں نے اس سے پہلے آپ کو اس کیس کی جتنی تفصیلات بتائی ہیں اس میں فٹ کر لیجیے گا اس انفارمیشن کو، تو آپ کو بڑا آسانی سے کلیئرلی سمجھ آ جائے گا کہ مزید اس میں کیا کیا ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس کیس کے حوالے سے. تو انہوں نے ایک ٹویٹ کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اہم خبر، شہریار افریدی اور شاندانہ گلزار کی ایم پی او کے تحت گرفتاری کا آرڈر معطل. یعنی کورٹ نے یہ جو آرڈر تھا ایم پی او کا یہ معطل کر دیا ہے، نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ رہائی کا حکم دے دیا عدالت نے ان کی. ساتھ میں عدالت نے ان کو انسٹرکشن دیا ہے کہ جب تک یہ کیس زیر التوا ہے وہ میڈیا پر کوئی بیان نہ دیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری کنڈیشن ان پر لگائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ وہ جو اسلام آباد کی حدود ہے اس سے باہر نہیں جائیں گے. لیکن ساتھ میں انہوں نے جو اسلام آباد کی ایڈمنسٹریشن ہے اور اسلام آباد کی جو پولیس ہے اس کو عدالت نے یہ وارن کیا کہ اگر ان دونوں کو کچھ ہوا تو آئی جی اور چیف کمشنر ذمہ دار ہوں گے. اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جب یہ جو جسٹس بابر ستار ہیں انہوں نے ڈیٹا مانگا تھا ان کیسز کا، ان سارے ایم پی اوز کا جو انہوں نے پہلے جاری کیے ہیں اور مختلف کورٹس میں وہ چیلنج ہوئے ہیں، اور ان کورٹس میں ان کے ساتھ مطلب کیا کورٹس نے ان کے ساتھ معاملہ کیا کہ کیا ان کو ریجیکٹ کر دیا، ان کو صحیح مان لیا عدالتوں نے. اس حوالے سے جو ڈیٹا مانگا تھا عدالت نے، یہ ڈیٹا مانگتے ہوئے عدالت نے ان کو ساتھ میں وارن کیا کہ ڈی سی صاحب ذہن میں رکھیں کہ توہین عدالت پر 6 ماہ کی قید ہو سکتی ہے. اس لیے جب آپ نے لیگل ایڈوائس لینی ہے تو یہ بات ذہن میں رکھیں. یعنی بیسیکلی جو جسٹس صاحب ہیں وہ بتا رہے ہیں ڈی سی صاحب کو کہ کوئی 2 نمبری کی کوشش نہ کیجیے گا، نہ خود یہ کوشش کیجیے گا اور نہ ہی آپ کی جو سرکاری لیگل ٹیم ہوگی، آپ کے جو سرکاری لائرز ہوں گے ان کو بھی اچھے طریقے سے یہ بات باور کروا دیجیے گا کہ وہ بھی کوئی 2 نمبری نہ کریں. کیونکہ اگر وہ کوئی 2 نمبری کریں گے تو اس کا ملبہ آپ پر آئے گا اور آپ اس کیس میں پھنس جائیں گے اور آپ کو 6 ماہ کی سزا ہو جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بہت اہم بات، جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ توہین عدالت کا کیس چلانے کا فیصلہ اگلے ہفتے سے اس عدالت نے کر لیا ہے ڈی سی صاحب کے خلاف. لیکن ڈی سی صاحب اکیلے نہیں ہیں، ان کے ساتھ ساتھ اسلام آباد کے جو ایس ایس پی آپریشنز ہیں نا ان پر بھی فرد جرم عائد کر دی گئی ہے اور ان پر بھی اگلے ہفتے سے یہ کیس یعنی توہین عدالت کا کیس چلے گا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈی سی صاحب کی طرف سے بھی جو جواب جمع کروایا گیا تھا اور ایس ایس پی آپریشنز جو پولیس کے ہیں ان کی طرف سے بھی عدالت میں جو اس کیس کے حوالے سے جواب جمع کروایا گیا تھا اسے عدالت نے غیر تسلی بخش قرار دیا اور اس لیے ان پر کیسز چلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اور اگر ان دونوں کو توہین عدالت کے اس کیس میں سزا ہو جاتی ہے تو دونوں جائیں گے جیل میں. اچھا، یہاں پہ میں آپ کو دوبارہ بتا دوں یہ کیس ہے کیا. یہ کیس ہے ایم پی او آرڈرز جو جاری کیے ہیں ڈی سی صاحب نے اور ساتھ میں پولیس نے ان پر عمل درآمد کیا ہے. تو یہ جو آرڈرز جاری کرنے کا اختیار تھا ڈی سی صاحب کا اس سے تجاوز کرنے کا یہ کیس ہے. یعنی جو شہریار افریدی ہیں اور شاندانہ گلزار صاحب ہیں ان کے لائرز جو ہیں انہوں نے کورٹ سے یہ درخواست کی تھی کہ ان لوگوں نے یہ جو افسران ہیں، یہ جو سرکاری افسران ہیں، انہوں نے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے اور اس حوالے سے یہ کیس چل رہا ہے عدالت میں.
تو اب تک کے لیے اس کیس میں جو تازہ ترین اپڈیٹس تھیں وہ میں نے آپ سے شیئر کر دی ہیں. مزید بھی اس حوالے سے کوئی بڑی خبر اگر آتی ہے، کوئی بڑی اپڈیٹ آتی ہے، تو وہ میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.